बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उनसा कियानी और मेरे साथ मौजूद है जमशेद अंसारी। जमशेद अंसारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि नवाज शरीफ के अभी बाहर जाने की बातें हो रही हैं, NRO की और डील की बातें की जा रही हैं, जबकि नवाज शरीफ अपने हर वक्त जब से वो जेल गए तब से लेके अब तक हर टाइम यही पीटते रहे कि वो नज़रियाती हैं, बागी हैं, इनकलाबी हैं। तो मेरा सवाल आपसे ये है, मुझे ये बताइएगा कि किस बेस पे हम कह सकते हैं कि वो नज़रियाती हैं या नहीं हैं? क्या ऐसी बेसिस होंगे जिस पर लोग भी क्योंकि कंफ्यूज हैं कि वो इनकलाबी हैं भी नहीं हैं कि नहीं हैं, बागी है कि नहीं है, क्योंकि बाहर जाने के लिए वो पहले रेजिस्ट कर रहे थे कि वो नहीं जाएंगे कुछ भी हो जाए, लेकिन अब वो जा रहे हैं। NRO की बातें की जा रही हैं, डील की बातें की जा रही हैं, क्या कहेंगे इस पे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू सो मच। सबसे पहली बात यह है कि एक बात याद रखें उनसा कि अल्लाह पाक ने जब इतनी बड़ी कायनात तख्लीक फरमाई है तो इस कायनात को ऐसे ही तजर्बात की नज़र नहीं कर दिया कि अल्लाह पाक ने यह फरमा दिया कि चले आपके लिए मैंने ये कायनात तख्लीक कर दी है और आपको इस जंगल में मैंने छोड़ दिया है और इसके लिए कोई उसूल, कोई ज़ाब्ता, कोई कानून, कोई पैरामीटर्स, कोई पैमाना कुछ भी नहीं है और आप तजर्बात दर तजर्बात करते रहें और ख़ुद नतीजे पे पहुँचते रहें। नहीं, अल्लाह पाक ने ऐसा नहीं किया। अल्लाह पाक ने जब ये कायनात तख्लीक फरमाई तो हर शोबे के उसूल तय कर दिए, वो बता दिए कि हर शोबे के उसूल हैं और उन उसूलों से आपने वाकफ़ियत हासिल करनी है। तो जब उन इज्तिमाई उसूलों से आप वाकिफ़ हो जाते हैं तो आप ज़िंदगी में कभी कंफ्यूज नहीं होते, आप कभी गुमराह नहीं होते, आप कभी किसी प्रोपेगंडे का शिकार नहीं होते, आप कभी इस नरगे में नहीं आते, इस अफवाहों में नहीं आते, इस प्रोपेगंडे में नहीं आते, इस साजिशी थियरी में नहीं आते कि जी कोई शख्स आपसे ये कहे कि मैं 30-40 साल तजर्बा है मेरा और अब मैं ये बात कर रहा हूँ, ये बात मैं कर रहा हूँ तो इसलिए आप इस बात को दुरुस्त तस्लीम कर लें। नहीं, जब आपको बुनियादी उसूलों से, हर शोबे के बुनियादी तयशुदा मुसल्लमा उसूलों से वाकफ़ियत हो जाती है तो चाहे कोई 30 साल तजर्बाकार है, चाहे 40 साल तजर्बाकार है, चाहे कोई 50 साल तजर्बाकार है, वो आपको सरे मुँह एक लम्हे के लिए भी, एक सेकंड के लिए भी कंफ्यूज नहीं कर सकता, वो आपको गुमराह नहीं कर सकता, वो आपको प्रोपेगेंडा से मुतासिर नहीं कर सकता, वो अपने इल्म से आपको मुतासिर नहीं कर सकता। मसला क्या है? मसला ये है कि हमें बुनियादी उसूलों से वाकफ़ियत होती नहीं है। तो जब आप बुनियादी उसूलों से ख़ुद वाकिफ़ ना हो, ख़ुद आप बुनियादी उसूलों से जब वाकिफ़ ना हो तो आप किसी शख्स का किसी निज़ाम का और उलूम का आप तज्ज़िया नहीं कर सकते क्योंकि आपके सामने वो बुनियादी उसूल होते नहीं हैं और आपको हर शख्स एक तजर्बात की नज़र कर देता है। कभी किसी एक को आपके सामने हीरो बना के पेश कर देगा, कभी दूसरे को हीरो बना के पेश कर देगा। आपको गोया एक एक्सपेरिमेंटल टूल बना दिया जाता है कि जी फ़लाँ शख्स ने ये कह दिया इसलिए वो नज़रियाती है, देखो वो अब ढट गया, अब वो इनकलाबी, अब वो बागी बन गया, अब वो नज़रियाती बन गया है। ठीक है, ये आपको वो जो 30-40 साल तजर्बा का दावा करने वाले कुछ चंद ग्रोह हैं वो आपको बार बार इस बात पे कन्विंस करेंगे क्योंकि आपके पास तो बुनियादी उसूल होंगे नहीं। जब आपके पास बुनियादी उसूल नहीं होंगे तो चारों नाचार आप उनके इस दावे को तस्लीम करेंगे और यही तजर्बात आज तक होते रहे कि जज्बातियत के रोह में बहकर हमें कभी एक शख्स, कभी दूसरा, कभी तीसरा, कभी चौथा, फ़लाँ डट गया, फ़लाँ नहीं जा रहा, फ़लाँ ने कहा मुझे काला पानी ले जाओ, फ़लाँ ने ये कहा, फ़लाँ ने कहा लब्बैक या अल्लाह या रसूल बेनज़ीर बेकसूर, ठीक है जी, बस तो ये नारा लगा दिया। ये जज्बाती नारे हैं और ये तजर्बात इन जज्बाती नारों की आड़ में हम पे किए जाते रहे हैं। ठीक है, अब आपका जो सवाल है कि कैसे मालूम होगा, ये बड़ा अथेंटिक क्वेश्चन है। ये मीडिया पे हमारे जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, मुझे अफसोस है कि उस पर ये बातें, ये मबाहिस होते ही नहीं हैं। हमारे मीडिया में पता है क्या होता है कि फ़लाँ पार्टी के MNA ने, सेनेटर ने, फेडरल मिनिस्टर ने, मिनिस्टर ऑफ स्टेट ने ये बात कर दी है और उसी MNA या मिनिस्टर या सेनेटर की बात को ब्रेकिंग न्यूज़ बना के पेश किया जाता है कि जी फ़लाँ ने ये बयान दे दिया है, फ़लाँ ने जब ये बयान दे दिया है तो ये बस वो बहस होती है, फिर अगले दिन उसके ऊपर प्रोग्राम होते हैं कि फ़लाँ ने तो ये कहा था, अब आप क्या कहते हैं। वो जब एक बात कर देते तो उसी को ब्रेकिंग न्यूज़ बना के पेश कर देते हैं। यार आप बुनियादी जो डिस्कशन है, जो बात होनी चाहिए वो करें ना। उसके बयान जो सतही किस्म के बयानात होते हैं उनको आप मौजू बनाकर पूरे हफ्ते उस पर प्रोग्राम होते हैं, उसके बाद उस पर रिएक्शन आता है, फिर दूसरा रिएक्शन आता है, फिर तीसरा रिएक्शन आता है। ठीक है, तो ये डिस्कशन होती है। अब मैं जो बात कर रहा हूँ, कौम को कौम बनाना या कौम की फ़िक्री तरबियत करना, फ़िक्री बगावत पे उकसाना या शऊरी तरबियत करना, वो क्या होता है? वो ये है कि आप बुनियादी उसूल बताएं जो ख़ासकर सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, जो एक रियासत का, लीडर का और जो दानिश्वरों का, मुफ़क्किरीन का, सीनियर एनालिस्ट का, एंकर्स का ये काम ही यही है बुनियादी तौर पर। और क्या काम है उनका
یہی کام ہے کہ بنیادی اصول بتائیں. اس کے بعد ان اصولوں کی بنیاد پہ وہ پیرامیٹرز آپ کے سامنے, وہ پیمانہ آپ کے سامنے, آپ خود فیصلہ کر سکیں گے کہ یہ لیڈر ہے یا نہیں ہے, یہ نظریاتی ہے یا نہیں ہے, یہ انقلابی ہے یا نہیں ہے, یہ باغی ہے یا نہیں ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اصول کیا ہے؟ اصول یہ ہے کہ نظریاتی کون ہو سکتا ہے اور کون نہیں ہو سکتا. یہ طے شدہ اصول ہے. جب آپ کو یہ معلوم ہوگا تو جب آپ کو بنیادی اصولوں کا علم ہوگا تو سب پہ اطلاق کرتے رہے کہ یار یہ فلاں چاہے یہ اصول اس کے ان اصولوں پہ وہ پورا نہیں اترتا رہا, وہ نظریاتی نہیں ہے. لیڈر کیا ہے؟ لیڈر یہ ہے, لیڈر کی یہ ڈیفینیشنز ہے, یہ کوالٹیز ہے, یہ خواص ہے, یہ پیرامیٹرز ہے, یہ پیمانہ ہے. تو جو اس تعریف پہ پورا اترتا ہے وہ لیڈر ہے, ورنہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اسی علاوہ اکانومی کو پرکھنے کا اپنا ایک معیار ہے, ہر دعوے کو پرکھنے کا اپنا ایک معیار ہے. آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کہ نواز شریف صاحب نظریاتی تھے بھی کہ نہیں تھے. اب وہ ڈیل کر رہے ہیں, لوگ کنفیوز ہیں, کوئی کہتا ہے نظریاتی ہے, کوئی کہتا ہے نہیں ہے. 30-40 سالہ کچھ تجربہ کار کہتے ہیں نظریاتی ہے, کچھ کہتے ہیں نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب یہ سارے عوام کنفیوزڈ ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو بیسک پیرامیٹرز نہیں بتائے گئے, بنیادی اصول نہیں بتائے گئے. نظریاتی ہونے کے میں آپ کو طے شدہ مسلمہ اصول کچھ بتاتا ہوں, چند اصول میں آپ کو بتاتا ہوں, باقی کسی اور وقت ڈسکس کریں گے, وقتاً فوقتاً آپ کے ساتھ ڈسکشن ہوتی رہے گی. پہلا, نظریاتی انسان کبھی اپنی زندگی میں نظریاتی ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا. یہ پہلا اصول ہے. کوئی انسانی تاریخ میں آج ان لوگوں کو جو نظریاتی کے روپ میں کسی بھی شخصیت کو پیش کر رہے ہیں, نواز شریف صاحب کو پیش کر رہے ہیں یا کسی کو بھی, وہ مجھے بتا دیں کہ نظریاتی انسان نے کبھی انسانی تاریخ میں اپنے نظریاتی ہونے کا دعویٰ کیا ہو. آج تک کوئی ایک مثال پیش نہیں کی جا سکتی. دوسرا, نظریاتی کوئی بھی انسان رد عمل میں نہیں بنتا. رد عمل میں بننے سے مراد کیا ہے کہ آپ کوئی ذاتی حادثہ, جبر یا واقعہ وہ انسان کو نظریاتی نہیں بناتا. رد عمل کے نتیجے میں جو شخص بھی نظریاتی ہونے کا دعویٰ کرے گا وہ اس کا دعویٰ بغیر سوچے سمجھے آپ ریجیکٹ کر دیں کہ آپ نظریاتی نہیں ہے, کیونکہ آپ رد عمل میں یہ دعویٰ کر رہے ہیں. رد عمل سے مراد کیا ہے؟ رد عمل سے مراد یہ, لیٹ سپوز نواز شریف صاحب سے آپ اپنے نواز شریف صاحب سے خود اور ان کے بچوں کا بیرون ملک جائیدادوں کا حساب مانگا گیا, تو انہوں نے جب حساب درست نہیں دیا تو اس کے بعد انہوں نے رد عمل میں نظریاتی ہونے کا علم بلند کر لیا کہ جب میں نظریاتی بن گیا ہوں. کیوں؟ کیونکہ آپ سے جو جواب مانگا گیا وہ آپ کے پاس تھا نہیں, یہ رد عمل میں ہے. اس سے پہلے آپ نے کبھی یہ اعلان نہیں کیا, جب تک آپ سے جواب نہیں لیا گیا, تو یہ رد عمل ہے. رد عمل میں جو نظریاتی ہونے کا دعویٰ کرے وہ نظریاتی ہوتا ہی نہیں ہے, لیکن اس کا یہ دعویٰ ایک محدود مدت کے لیے ہوتا ہے, جز وقتی ہوتا ہے, یہ لمیٹڈ ہوتا ہے, شارٹ ٹائم کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو جو رد عمل میں دعویٰ کرے گا یہ شخص, اس کی پہچان یہ ہے کہ وہ گروہ یا وہ شخصیت جلد انتشار کا شکار ہو جاتا ہے. وہ جس قدر تیزی سے دوڑ کر آتا ہے اسی تیزی سے فرار بھی کر جاتا ہے. پس نہ اس کے تحسین کی کوئی قیمت ہے اور نہ توہین کا کوئی وزن. یہ ایک اصول میں بتا رہا ہوں, یہ دو اصول میں نے بتا دیا. نواز شریف صاحب نے خود دعویٰ کر دیا کہ میں نظریاتی ہوں, وہ کبھی دعویٰ نہیں کر سکتا. رد عمل میں نہیں بن سکتا, یہ رد عمل میں بنے. یہ اصول جب آپ کو پتا ہوں گے. تیسرا اصول کیا ہے؟ نواز شریف صاحب نے کہا, نواز شریف ایک نظریہ ہے. ابھی میں عابد شریف صاحب کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا کل کہ نواز شریف ایک نظریہ ہے. اس کے علاوہ بہت سینئر پولیٹیشنز ان کے رہنما ہیں, ممبرز ہیں, پروفیسرز بھی ہیں کچھ. ٹھیک ہے. وہ بھی کہتے ہیں نواز شریف ایک نظریہ ہے. مریم منظر صاحب کہتے ہیں نواز شریف ایک نظریہ ہے. اب یہ جب آپ کہہ دیں گے ایک دعویٰ کر دیا ہے تو اس کو پرکھنے کا معیار بھی تو ہوگا نا. نظریہ یہ کیسا نظریہ ہے کہ جو ایک شخص کے ذات کے گرد گھوم رہا ہے, وہ شخص کی ذات کے اندر محصور ہو گیا, وہ شخص بذات خود بجسم خود چلتا پھرتا نظریہ. نظریہ ایک غیر مرئی کیفیت کا نام ہے, انویزیبل کیفیت کا نام ہے. نظریہ نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے. لیکن یہ دنیائی تاریخ کا واحد نظریہ ہے کہ نواز شریف ایک نظریہ ہے. یہ واحد نظریہ ہے دنیا کی تاریخ کا جو چلتا پھرتا نظریہ ہے. آج تک یہ کبھی آپ نے سنا ہے؟ یعنی آپ لوگ جو 40 سالہ تجربہ کار ہیں, میں حیران ہوں کہ وہ اتنے بڑے یہ بنیادی اصولوں سے واقف ہی نہیں ہے. چوتھی بات نواز شریف ایک نظریہ ہے. یہ اصول میں بتا رہا ہوں, میں کسی شخص پہ یا کسی شخص کے ساتھ میرا ذاتی تعصب و عناد نہیں ہے, میں قوم کو اصول بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. کہ ایک شخص جس میں خود نظریہ نہیں ہو سکتا, چلتے پھرتا نظریہ کوئی شخص نہیں ہو سکتا. نظریہ ایک غیر مرئی کیفیت ہے. ٹھیک ہے. وہ نظر نہیں آتی, انویزیبل ہے. چوتھا اصول کیا ہے؟ نواز شریف صاحب جب نااہل ہوئے تو پوری پارٹی جمع ہو گئی. سپریم کورٹ نے ان کو پارٹی صدارت سے نااہل کر دیا. پوری پارٹی جمع ہو گئی اور پوری پارٹی نے یہ اعلان کر دیا کہ 1-2 دن میں ہم نواز شریف صاحب کو دوبارہ پارٹی صدر بنانے کے لیے, یعنی نظریے کو
दोबारा सदर बनाने के लिए हम कानून साजी करेंगे, और पूरी पार्टी लाइन हाजिर हो गई, और एक ही दिन में उन्होंने नवाज शरीफ साहब को दोबारा पार्टी सदर बना दिया। नवाज शरीफ साहब ने खुद कहा कि मैं नज़रिया, उसकी पार्टी ने कहा कि ये नज़रिया। अब दुनियाई तारीख में एक बात याद रखें, नज़रिया कभी अपनी बका के लिए कानून साजी का मोहताज नहीं होता। आज तक दुनियाई तारीख जो 40 साल 50 साल 60 साल 70 साल, आई डोंट केयर फॉर देम, ठीक है। मैं यहाँ पे ओपनली चैलेंज कर रहा हूँ उनको कि वो बता दें कि ये उसूल इनमें से कोई एक गलत है, या कोई मिसाल पेश कर दे कि किसी एक नज़रिए के दिफा के लिए आज तक नज़रिए ने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपनी बका के लिए कानून साजी का सहारा लिया हो। नज़रिए की सदाकत यह है, नज़रिए के हकानियत की दलील क्या है? नज़रिए के हकानियत की दलील यह है कि नज़रिया बज़ात खुद कानून बन जाता है। नज़रिया अपने आप को बचाने के लिए कानून नहीं बनाता कि मुझे बचाने के लिए एक कानून साजी कर लो, मुझे बताओ, ठीक है। ये दुनियाई तारीख का वाहिद नज़रिया है जो अपने बका के लिए कानून साजी कर रहा है। इसकी बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, इब्न खुल्दून ने समाजी उलूम